सर मैं ये बोल रहा हूँ, जो आप सवा कंपनी का नंबर इस्तेमाल करें ना जी सर, आपके इसी नंबर पे सवा टीसी कंपनी की तरफ से सऊदी 2 लाख रियाल का लॉटरी लगा है, आपको मुबारक हो। माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर मुल्क में लोगों को धोखा देने के मुख्तलिफ अंदाज धोखे और चोरों ने निकाल लिए हैं। सऊदी अरब में भी क्या होता है कि कॉल की जाती है और कहा जाता है आपकी गाड़ी इनाम में निकली है, सऊदी टेलीकॉम की तरफ से आपको 2 लाख रुपए का इनाम दिया जा रहा है। इस सिलसिले में मेरे पास एक कॉल आई थी, उस कॉल को मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इससे पहले जो सऊदी टेलीकॉम कंपनी ने एक एडवर्टाइजमेंट बहुत खूबसूरत बनाया है, उसमें मुख्तलिफ जुबानों को इस्तेमाल किया है, इसलिए ताकि मैं और आप होशियार रहें ऐसे डाकुओं से, ऐसे चोरों से, ऐसे मक्कारों से जो कि हमारे मालों को लूटते हैं फोन के जरिए। यह एडवर्टाइजमेंट आपको दिखाऊंगा, बर्दाश्त कीजिएगा इसकी आवाज को और इसके म्यूजिक को। मुझे उम्मीद है कि इसको देखने के बाद आखिर तक हमारी ये वीडियो थोड़ी सी तवील होगी, इसको सुनेंगे तफसील से तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से लोगों को लूटने की तैयारियां चोर करते हैं और हमें और आपको लालच से हटकर बचकर अपने आप की, अपने माल की हिफाजत करनी चाहिए। चलिए लेकर चलता हूं मैं आपको उस कॉल की तरफ जो कि मुझे एक चोर ने की थी, आप भी सुनिएगा। No matter what the languages of fudge left to say. هز جوالي جتني رسالة بشوف من مين على هالحالة، كل يوم رسائل ذا وضع الفخمين مكتوب فيها انت عميل مهم بياناتك محتاجين، انت تجول لك حاجزين بعطيهم بياناتي الحين. قاعد مع نفسي بدندن وبغني للحمة وهو بيجيني رسالة برقمي تقول لي فستانة بعربية ودب ضربوني رقمي والاي دي وديتهم ساعة العصر، ودعت خلاص الفقر وكل يومين وهنزل مصر. आया मेरे को मैसेज बेटा पैसे इस अकाउंट पे भेज, क्या हुआ माँ सब कुछ ठीक, आर यू ओके, फीवर हाई दवाई लेना अब तो करना वेट, जीपे डन माँ देखो पैसे आए हैं या लेट. May tumawag sa akin, yung bank account ko daw ay nakablock. Hiningi yung password ko, pati username, dahil sa takot na bigay ko lahat. ثمانية تسعة تسعة. ايوه سجل رقم يا اخوي، سجل ورقة رقم ان شاء الله. نعم. 899 899 ايوه 660 660 بعدين واحد. 1. اي نعم ان شاء الله يا اخوي. انت اي جنسيتي ان شاء الله؟ انا جنسيتي هندي. انت جنسية هندي، انت عارف هندي؟ ايوه كلم نفر هندي ان شاء الله. دلحين انا اودي رسالة حق نفر هندي، كلم نفر هندي. طيب فين نفر هندي؟ اي في موجود دقيقة انا اكلم. طيب هاتوا. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. جی محمد جمیل جناب بات کر رہا ہوں شرکا STC کال سینٹر کی طرف سے. جی سوا STC کمپنی کا ماشاءاللہ جو نمبر آپ استعمال کر رہے ہیں نا، ہاں جی آپ کو جناب بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ نے جناب آپ کو اتنی بڑی اماؤنٹ سے نوازا ہے کہ آپ کے ماں باپ بہن بھائی دعاؤں کی وجہ سے الحمدللہ جناب آپ 2 لاکھ ریال کے لوٹری ونر ہو چکے ہیں. بہت مبارک ہو آپ کو. میرے لیکن میرے ماں باپ تو ہے نہیں. جی ماں باپ تو ہے نہیں میرے. کیوں بھائی بغیر ماں باپ سے پیدا ہوئے ہو کیا؟ نہیں ماں باپ تو انڈیا میں ہیں یار. یار ماں باپ تو انڈیا میں ہے. میں کب بولا ہوں کہ آپ کے ماں باپ نے آپ کو لوٹری اٹھا کے پھر آپ کو کال کیا ہے جناب؟ یہ آپ کی دعائیں تو آپ کے ماں باپ بھی پیچھے سے دے رہے ہیں نا. اچھا بھی سعودی عرب میں گیا ہوا ہے اور دعا تو ماں باپ کا ہی چلتا ہے نا، جدھر سے آدمی کامیاب ہوتا ہے. آپ جو بےہودہ سوال کر رہے ہیں یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، کیونکہ آپ مسلمان ہیں یا نہیں؟ جی میں مسلمان ہوں. آپ کون ہیں؟
जी, आप अगर मुसलमान हैं तो जनाब आपको ये भी तो मालूम होना चाहिए ना कि माँ बाप की ही वजह से तो आदमी कामयाब होता है। हाँ, माँ बाप की वजह से कामयाब ज़रूर होता है, लेकिन माँ बाप की वजह से चोर नहीं होता। जी, माँ बाप की वजह से चोर नहीं होता। अगर तेरा माँ आपको ऐसा तालीम देगा तो तुम चोर ही बनेगा, और तुम क्या बनेंगे? नहीं, लेकिन माँ बाप की वजह से आदमी धोखा भी नहीं देता। आप जिस धोखे को दे रहे हो, माँ बाप को धोखा नहीं देता, दूसरे चूतिए जो लोग होते हैं हम उनको धोखा देते हैं, तेरे जैसा जो पागल होता है, ठीक है ना। अच्छा, तो अब आप बताइए हाँ, कि कौन पागल निकला, मैं या तुम? तुम। क्यों? मैं मुझे कुछ नुकसान हुआ? तो मुझे क्या नुकसान हुआ भाई? तुमने धोखा दिया, तुमने गुनाह किया, क्या धोखा दिया? तुमने अल्लाह की नज़र में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन गश्शना फलैसा मिन्ना, जो हमें धोखा देता है वो हम में से नहीं। आप मुझे गाली दे रहे हैं, आप STC की तरफ से लोगों को कॉल करके उनको लूटने की साजिश रचा रहे हैं। आप तो मुजरिम हैं इस बलदुल हरमैन में, आपको तो सज़ा मिलनी चाहिए। जनाब मेरी बात सुने, देखिए मेरी बात सुने। अभी देखिए, अगर धोखा, अभी मैं आपको बात सुना रहा हूँ, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह आप पढ़े लिखे हैं, मुझे ख्याल से कि आप मुझसे ज्यादा, बहुत ज्यादा नॉलेज रखते हैं इस बात में, ठीक है ना। आप बहुत अच्छा बात किया, इस बात का भी मैं आपको जवाब दूंगा। मगर आप, जब मैं जवाब आपको अभी दे रहा हूँ ना, जो अगर आपको अच्छा लगे तो आपने बोला होगा कि सही है, ठीक है। अगर सही नहीं है तो आप बोलो कि भाई ये गलत तो बोल रहा है, जी, ठीक है ना जी। हाँ, तो देखिए आपने जो मुझे बात किया बिल्कुल सही किया, मैं इस बात पे फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मुझे एक बताओ, आप इस सऊदी अरब में इस पाक धरती के अंदर है ना जी, हाँ, जो भी आदमी आता है अपने गुनाह बख्शाने के लिए, जो जुल्म करता है, जो भी करता है जी, क्या आपको मालूम है, अल्हम्दुलिल्लाह इधर हमारा रोजा मुबारक है और हरम शरीफ है, ऐसा ही बात है ना जनाब? नहीं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं आपके काम की बात कर रहा हूँ। आपने मुझे फ़ोन किया और आप मुझे धोखा देकर कह रहे हो कि आपका इनाम निकला है। बात तो सुनो, मैं वही बात लेके जा रहा हूँ, ठीक जी, है ना? जी, जी। अभी मैं जो आपको बात कर रहा हूँ, मैं वही बात लेके जा रहा हूँ, ठीक है। आपने बोल दिया ठीक है मैं धोखा किया, अब आपका जो कफील है, आप 1 साल के बाद आप उस कफील को बोल रहे हो कि मेरा इकामा रिन्यू करो, ठीक है। जी। अगर वो कफील आपको बोल रहा है कि आप तनाज़ुर ले लीजिएगा, नहीं तो मैं निहाई लगा रहा हूँ, आपका अगर बीवी बच्चा माँ बाप बहन भाई 3 कमाने वाले आप हो और पीछे 5 खाने वाले हैं, ठीक है, तो उसको नुकसान किसको? आपको है ना उसका। तो ये जो इधर जिधर आप बैठे हो, ये जो जुल्म हम पे कर रहे हैं, ये अच्छा कर रहे हैं क्या? आप ये बताइए, ये जो जुल्म आप कर रहे हो ये अच्छा कर रहे हो? मैं बिल्कुल अच्छा कर रहा हूँ। इस पे पहले मेरी बात सुनो, मैं पहले नंबर पे तो देखिए, एक सुनिए, जो आदमी जुल्म कर रहा है, क्या आप उसकी कब्र में जाओगे उसका जवाब देने के लिए? नहीं जाएंगे, बिल्कुल। अच्छा, और इसी तरीके से सुनिए, और जिस तरीके से आप जुल्म कर रहे हो, क्या कोई सऊदी आपकी जगह उसको सजा मिलेगी? नहीं। आप जो आप कर रहे हो आपको उसकी सजा मिलेगी, और कोई अगर किसी के साथ जुल्म कर रहा है उसकी सजा उसको मिलेगी। लेकिन आप इतना बड़ा धोखा कर रहे हो, आपको जो जिसने पैदा किया, आपके वालिदैन, आप उनके नाम पर भी कलंक हो, आप अपने पाकिस्तानी होने के नाम पर भी कलंक हो, क्योंकि आप पाकिस्तानी हो, और आप उर्दूदा तबके के लिए एक बहुत बड़ा धब्बा हो, क्योंकि आप उर्दूदा तबके के लिए लोगों को ये मैसेज दे रहे हो कि हम हराम खाते हैं, हम लोगों को धोखा देते हैं, हम बरद तौहीद में STC के नाम पर, सवा के नाम पे, एक अरबी का लफ्ज़ आपको बोलना नहीं आता। जिस शख्स ने फ़ोन किया वो आप ही थे, और आप लोगों को ये ठगने का, ये आपको पता नहीं चला कि अब लोग जाग चुके हैं, अब आपके हत्थे कोई नहीं लगने वाला? नहीं जनाब, ये तो बिल्कुल राइट, आप सही बोला, ठीक है ना। नहीं, सही तो बोला, लेकिन आप अपनी जहन्नुम क्यों कमा रहे हो? आप हराम क्यों कमा रहे हो? आप धोखा क्यों दे रहे हो? आप अपने बच्चों को हराम क्यों खिला रहे हो? बच्चों को अगर मैं हराम नहीं खिला रहा हूँ, मैं ना ही अजनबी को कॉल करता हूँ, ना इंडिया का ना पाकिस्तान का, कोई भी अजनबी जो उर्दू लैंग्वेज जिसको आती है, मैं उनको कॉल नहीं लगाता। मैं लगाता हूँ ज्यादा से ज्यादा सऊदीया को, ठीक है ना। नहीं, लेकिन सऊदी का माल हराम होता है? सऊदी का माल जायज है आपके लिए? बिल्कुल जी, बिल्कुल ये जायज
क्योंकि ये हमसे खाते हैं। ये अभी देखो कफाला लेते हैं, अभी मैं आपके पास बात डालता हूँ जी। ये कफाला जो है, ये जो कफालत 300 रियाल ले रहे हैं, ये जायज है, ये हलाल है? आप मुझे पहले ये बताओ। कौन सा 300 रियाल? ये जो ये कफालत लेते हैं 300 रियाल एक महीने का, बोलते हैं कि कफालत दो मुझे, ये हलाल है? मेरे भाई मैं तो ना कभी किसी को 300 रियाल मैंने दिए हैं और ना ही मुझे किसी ने मुतालबा किया है। अगर आपने दिए हो तो फिर हाँ अच्छा, एक चीज मैं आपको बताऊं, मख्तबे अमाल 2500 रियाल दे रहे हैं ना, मख्तबे अमाल का 2500 रियाल दे रहे हैं ना आप। और जो आपको नहीं देना तो आप अपने मुल्क चले जाए ना। आपको आप सुनिए, आपको अगर ये पैसे नहीं देने तो आप अपने मुल्क चले जाइए। आपको किसने रोका है यहाँ रहने के लिए? कोई मजबूर कर रहा है आपको? तो जो 10 लाख रुपया लगा के मैं इधर पहुंचा तो वो कहाँ से पूरा करूंगा? नहीं तो आपको किसने कहा था कि 10 लाख रुपया लगाइए? इन्होंने दावत दी थी आपको? कमाया था ना, हक हलाल का पैसा कमा के हक हलाल की कमाई। अरे भाई तो वो आपकी गरज थी, मजबूर क्या इन कामों पे लगने? आपकी गरज थी, आप आए थे रिस्क हलाल के लिए, लेकिन शैतान ने आपको रिस्क हराम पे डाल दिया। अब आप इस कदर बेगैरती का मुजाहरा कर रहे हो कि आप ये कह रहे हो कि जनाब मैं सऊदियों को लूटता हूँ, अजनबियों को नहीं लूटता। अल्लाह के खौफ से डरो, अल्लाह का अजाब तुम्हें पकड़ लेगा और तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। ये कौम, ये पाकिस्तान के अंदर सुकून नहीं है, मुस्लिम उम्मत को गाजर मूली की तरीके से काटा जा रहा है और आप जैसे नाफरमान, आप जैसे धोखेबाज इसके बहुत बड़े जिम्मेदार हैं जो कि कौम की इस बर्बादी का सबब बने हुए हैं। जी बिल्कुल ठीक है। आप जनाब पहले मैं आप अपना तारुफ मुझे कराएंगे? अगर आप मैं आपके नजदीक हो तो इंशाल्लाह मैं आपको यानी मगरिब के वक्त आपको मिलूंगा। मैं खुद मिल लेता हूँ। आप मुझे बताइए, मैं आपको बल्कि आपकी खिदमत में एक खादिमुल हरमैन शरीफैन का जो सिपाही है उसको भी लेकर आता हूँ ताकि आपकी अकल ठिकाने लगे। आप जैसे लोगों की मुश्किल नहीं है, आप मुझे पकड़वा देंगे तो आप जायज अच्छा करेंगे क्या? पहले तो ये मुझे बताएं। आप मतऊए आदमी हैं, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। उसके बाद देखिए आपकी लैंग्वेज बोलने से मालूम पड़ रहा है कि आप मतऊए और आप जो कुरान है, आप मुझे पकड़ाएंगे तो ये अच्छा करेंगे क्या? मुझे मेरे ख्याल से तो मैं बहुत अच्छा करूंगा, क्योंकि मैं अगर आपको छोड़ दूंगा तो आप लोगों को औरों को धोखा देंगे। मैं लोगों को धोखा नहीं देंगे। देखिए मेरी बात, आपने कितनी अच्छी बातें मुझे की, बहुत ही अच्छी बात की है, मगर आप मुझे ये तरीका बताएं कि जनाब जहाँ से मैं हराम की कमाई छोड़ के हलाल में लग जाऊँ। आप मुझे बता रहे हैं कि मैं आपको पकड़ाऊंगा, अगर आप मुझे पकड़ाएंगे मैं तो छूट जाऊंगा, फिर मैं ये छोड़ दूंगा क्या जनाब? नहीं, लेकिन आपका अच्छा कौन सा तरीका हो सकता है जो आप हराम को छोड़ दें? الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات نہیں لیکن ہم مسلمانوں کو مسلمان نہیں کر پا رہے یار. ہم آپ جیسے بھائی, آپ جیسے اچھے لوگ جو کہ رزق حلال کمانے کے لیے آئے ہیں یہاں پر, وہ شیطان نے ان کو حرام کی ڈگر پہ ڈال دیا ہے. اب آپ یہ بتائیے کہ ہم کس طریقے سے اصلاح کریں آپ کی. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ بھائی چوری کرنا, دیکھیے آپ نے یہ مجھے کہا کہ آپ مسلمان ہو یا نہ مسلمان ہو, میں مسلمان ہوں, آپ مسلمان ہیں. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں من غشنا فلیس منا, جو ہمیں دھوکہ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں. تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہو یا نہیں ہو, کیوں دھوکہ دیتے ہو, کیوں دھوکہ دے رہے ہو؟ میں نے تو آپ کو بتایا ہے نا, صرف یہ مجبوری ہمیں کیا ہے, کوئی مجبوری نہیں ہے, کوئی مجبوری نہیں ہے, کوئی مجبوری نہیں ہے. کے لیے یہی آدمی خود ہمیں کامیاب کر رہے ہیں. کیونکہ دیکھیں نا, ابھی اگر آپ یہ تو بات بول دی ہے, آپ کو معلوم ہے کہ ابھی دیکھیں اسرائیل کے اندر کیا بن رہا ہے, وہ آدمی بھینچود کتنا آدمیوں کو مار رہے ہیں غزہ کے اندر, معلوم ہے. ایک سعودی اگر تھوڑا سا سپورٹ دیتا تو ہم جیسے جو بھی ہم لوگوں کو لوٹ رہے ہم بیٹھ سکتے ادھر, نہیں نا بیٹھ سکتے. نہیں, اللہ کا شکر ہے, آپ کو شاید علم نہیں ہے, سعودی عرب کی حکومت سے ملینز آف ریال فلسطین کے لیے جاتے ہیں, غزہ کی سپورٹ کے لیے جاتے ہیں, اور اخبارات میں باقاعدہ طور پر کل کے اخبار میں بھی
اخبار میں بیان آیا ہے باقاعدہ سے اس ملک کے بادشاہ کا. تو آپ صرف لوگوں کو دھوکہ ہی نہیں دیتے بلکہ اس ملک میں رہتے بھی ہیں اور اسی میں چھید بھی کرتے ہیں. میرے بھائی ایسی بات کا میں آپ کو ابھی جواب دوں گا. ابھی مجھے یہ بتاؤ کہ اگر میں آپ کو سوال ابھی دے رہا ہوں مثال کے طور پہ, اگر آپ کو 3 آدمی مار رہے ہوں گے آپ کو اکیلے کو, ٹھیک ہے, آپ مجھے بتاؤ ادھر آپ کو پیسہ چاہیے یا آپ کو آدمی 2 اور چاہیے مارنے کے لیے؟ پہلے یہ مجھے بتاؤ. مجھے آپ مارنے اور پیٹنے کی بات کو چھوڑ دیجئے, جو آپ دھوکہ دے رہے ہیں لوگوں کو ایس ٹی سی کی, آپ 2 ملین ریال انہوں نے دیا ہے, انہیں اسلحہ چاہیے, انہیں آدمی چاہیے غزہ والوں کو, اس کو پیسہ نہیں چاہیے. اس کو پیسے کی کیا چیز کی کمی ہے؟ آپ یہ بتائیے, آپ اس وقت سعودی عرب میں ایس ٹی سی کا نام لے کے لوگوں کو کال کرتے ہیں اور لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. اس دھوکے کی کیا سزا ہے اسلام میں؟ بالکل, یہ تو دوزخ کا سیدھا سیدھا. تو آپ خود دوزخ کما رہے ہو. بالکل, وہ تو آپ نے جو مجھے سوال کیا میں نے اس کا جواب دیا. تو آپ خود جان بوجھ کر, آپ شادی شدہ ہو یا نہیں ہو؟ ہاں الحمدللہ. تو اب آپ اپنے بچوں کو حرام کما کے کھلاؤ گے تو وہ کیا نیک بچے بنیں گے؟ بالکل بنیں گے. وہ کیسے نیک بچے بنیں گے یار؟ تم ان کو حرام کھلاؤ گے. نہیں نیک تو بالکل آپ جو بولیں گے میں تو بولوں گا صحیح ہے. نہیں, میری گزارش ہے آپ سے کہ آپ اس کام سے توبہ کریں, اللہ کے حضور توبہ کریں. اور یہ جو آپ لوگوں کو کال کرتے ہیں, میں ایس ٹی سی سے بول رہا ہوں, پہلے عربی میں بات کرتے ہیں, عربی بھی ٹوٹی پھوٹی آپ کی, اور پھر اردو میں بات کرتے ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. دیکھیے یہ جو کاروبار ہے اس کو بند کرنا چاہیے آپ کو. آپ پاکستانی ہیں, آپ اپنے ملک کے لیے بھی ایک بدنما داغ بن رہے ہیں. صحیح بات ہے. آپ مسلمان ہیں, مسلمانیت کے لیے ایک بدنما داغ ہیں آپ. اور جناب اس وقت کہاں دمام میں ہے, جدہ میں یا مقام ہے؟ مجھے تو یہ پہلے بتائیں, میں انشاءاللہ آپ کو ملوں گا, آپ کے پاس بیٹھ کے گفتگو کروں گا اگر آپ مجھے پرابلم نہیں دیں گے تو. نہیں, مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے اور نہ ہی مجھے آپ سے مجھے نہیں آپ کو پرابلم نہیں ہے. مجھے اگر آپ یعنی کچھ جیسے آپ پہلے بولے تھے میں تو شرطا کو ساتھ لے کے آؤں گا اور آپ کو پکڑاؤں گا, اگر آپ ایسا کریں گے تو میں نہیں ملوں گا آپ کو. اگر آپ مجھ سے وعدہ کریں گے مسلمانوں والا تو میں انشاءاللہ. نہیں, میں مسلمان والا بھیا, میں کوئی وعدہ نہیں کرتا. اور آپ زیادہ اگر اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو خود گڑھے میں ڈل جاؤ گے. خود جو دوسرے کے لیے گڑھا کھودتا ہے نا, شاید آپ کے پاس آپ کو کس بات سے کہ بار بار ملنے کے لیے, شاید میں آپ کے پاس آ کے میں آپ سے وعدہ کروں اور توبہ کروں. اور نہیں, وعدے کے لیے تو آپ کو میری ضرورت نہیں ہے. وعدے کے لیے آپ کو آپ کے ضمیر کے جگانے کی ضرورت ہے. کسی ہیلا کا وسیلہ بنتا ہے نا. نہیں, میرے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے. میرا وسیلہ اتنا کافی ہے کہ میں نے آپ کو کھری سنا دی ہیں. اب آپ اگر غیرت مند ہیں, آپ مسلمان ہیں, اللہ سے توبہ کر دیجئے, اللہ سے رجوع کر لیجئے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیے اللہ سے, اور کہیے کہ میں آئندہ دوبارہ نہیں کروں گا. واللہ میں صحیح بتا رہا ہوں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے, آپ تک میری آواز پہنچی ہے. آپ اگر توبہ نہیں کریں گے تو یہ آپ کے گلے پڑے گی اور آپ اللہ نہ کرے کہ آپ کسی مصیبت میں پھنسیں. نہیں یار, انشاءاللہ کی دعا نہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ بولے کہ اللہ تعالیٰ آپ پہ رحمت کرے. اللہ آپ کو توبہ کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس دھوکے کی زندگی سے نجات دے. آمین. اللہ تعالیٰ آپ کو جو حرام آپ کماتے ہو اس سے چھٹکارا ملائے اور آپ کے بچوں کے لیے اللہ تعالیٰ حلال کی توفیق دے آپ کو. یہ بات کرو نا, دیکھیں نا اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی ہیلا کا وسیلہ بنا دیتا. کیسے اچھی باتیں آپ کر رہے ہیں, شاید اللہ تعالیٰ اس پہ بہتری کرتا ہو. بالکل, یہ آپ کی کال میں سمجھتا ہوں آپ کے لیے شاید بہتری اس لیے ہو کہ آپ کو پتہ نہیں میرے علاوہ کسی نے یہ باتیں کہی ہیں نہیں کہیں, لیکن یہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں آپ کو یہ سناؤں اور آپ کو کہوں کہ اللہ کے لیے اس حرام کی زندگی سے نکلو اور اللہ کی طرف رجوع کرو. اپنے ملک کے لیے بدنما داغ مت بنو, امت مسلمہ کے لیے بدنما داغ مت بنو. حرام ہے, وہ چاہے سعودی کا ہو, یہودی کا ہو, کسی کا بھی ہو. آپ کا پرسنل ہے جناب؟ جی یہ میرا نمبر پرسنل ہے. میں انشاءاللہ آپ کا نام جاننا چاہوں گا میں, تاکہ سیو کر لیتا ہوں. انشاءاللہ جی نیکسٹ ٹائم میں آپ سے کروں گا. جی میرا نام محمد عاقل ہے. محمد عاقل.
आदिल मोहम्मद भाई इंडिया के हो पाकिस्तान के? जी इंडिया का हूँ। इंडिया के हो, माशाल्लाह। कहाँ पे हो अभी? मैं इसी सऊदी अरब में हूँ। सऊदी अरब में तो मैं भी बैठा हूँ। आप जद्दा में ही है, दमाम में है? आप कहाँ पर हैं? मैं इस वक्त तो रियाद में हूँ। अच्छा, मैं जद्दा में हूँ। अच्छा, आप जिद्दा में है? जी जी। अच्छा, जिद्दा किधर? किलो तुमानिया है बवादी में? हाँ हाँ, किलो 8 पे। अच्छा, किलो तुमानिया में। ठीक है, इंशाल्लाह जिंदगी रही तो मुलाकात में जरूर आपसे करूंगा किलो तुमानिया में आके। बहरहाल मुझे आपसे मिलने की बिल्कुल ख्वाहिश नहीं है, मुझे सिर्फ ये ख्वाहिश है कि आप ये कहें कि मैं अल्लाह इंशाअल्लाह इसके बाद किसी को कॉल करके नहीं सताऊंगा और हराम से तौबा करूंगा। मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपसे कॉल करूंगा। मैं फारिग होकर ना फिर कॉल करता हूँ आपको। फारिग क्या? फारिग हरामकारी से, मतलब लोगों को धोखा देने से फारिग होकर? नहीं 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 जनाब, अभी देखिए ना, मेरे पास दोस्त मेहमान आए, मैं उनसे फारिग होके फिर मैं आपको कॉल करता हूँ। अभी से थोड़ी देर बाद कॉल करता हूँ। ठीक है। No matter what the languages of us left the same. هز جوالي جتني رسالة ابغى اشوف من مين على هالحالة، كل يوم رسائل ذا وضع الفخمين مكتوب فيها انت عميل مهم بياناتك محتاجين، عدة جوال لك حاجزين بعطيهم بياناتي الحين. قاعد مع نفسي بدندن وبغني للحمة وهو بيجيني رسالة برقمي تقول لي فستانة بعربية ودب ضربوني. رقمي والاي دي وديتهم ساعة العصر، ودعت خلاص الفقر وكل يومين وهنزل مصر. आया मेरे को मैसेज बेटा पैसे इस अकाउंट पे भेज, क्या हुआ माँ सब कुछ ठीक? आर यू ओके? फीवर हाई तो दवाई लेना, अब तो करना वेट, जीपे डन माँ देखो पैसे आए हैं या लेट. May tumawag sa akin, yung bank account ko daw ay nakablock. Hiningi yung password ko, pati username, dahil sa takot na bigay ko lahat.